बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजलो करम से बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं सुभान फूड सीक्रेट्स यूट्यूब चैनल। वीवर्स, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही शानदार चिकन स्टीम लेग पीसेस की रेसिपी। इसे बनाना बेहद आसान है, बहुत कम इंग्रेडिएंट्स के साथ ये बनके तैयार हो जाते हैं। जब आप इसे एक मरतबा मेरी तरह अपने घर में ट्राई करेंगे तो आप होटलों की छुट्टी करवा देंगे। ये चिकन स्टीम लेग्स आप बर्थडे पार्टीज में भी बना के रख सकते हैं। बहुत लाजवाब रेसिपी है। इस चिकन को आज हम बिल्कुल नए तरीके से स्टीम करेंगे। आपने इस वीडियो को स्टेप बाय स्टेप फॉलो करना है, स्किप बिल्कुल भी नहीं करना। चलिए बिस्मिल्लाह करते हैं, बिना वक्त जाया किए चिकन स्टीम लेग पीसेस की रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। चिकन स्टीम लेग पीसेस को बनाने के लिए यहाँ पर हमने सबसे पहले लिए हैं 4 अदद हमारे पास लेग पीस हैं। यहाँ पर हमने कंप्लीट लेग ले रखे हैं थाइस में, ठीक है। और आपने कोशिश यही करनी है कि ये जो लेग पीस है ये आपने थोड़े से मोटे और थोड़े से बड़े वाले लेने हैं, फिर ये बहुत जबरदस्त से बनते हैं। इनको सबसे पहले आपने घर में लाके अच्छी तरह से वॉश कर लेना है। इसको वॉश किस तरीके से किया जाता है इंशाल्लाह मैं आपके साथ एक प्रॉपर वीडियो शेयर करूंगी। वॉश करने के बाद यहाँ पर अब हम इसमें कट्स लगा देंगे। कट हमने थोड़े से इसमें डीप ही लगाने हैं, ठीक है। ये ले जी, यहाँ पर आप देखिए कट हमने काफी डीप से इसमें लगा दिए हुए हैं। ये कट इसलिए इसमें लगाए जाते हैं ताकि जो मसाला है इसके अंदर तक अच्छी तरह से चला जाए और ये बहुत अच्छी तरह से अंदर तक गल जाए। ठीक हो गया। दोनों साइड पे हमने अच्छे से इसमें कट लगा दिए हुए हैं। और यहाँ पर जी हमने इस चिकन को अच्छी तरह से अब मैरिनेट कर लेना है। मैरिनेशन के लिए यहाँ पर हम सबसे पहले 1 अदद बाउल लेंगे। इसमें हम ऐड करेंगे 1/2 कप दही है हमारे पास। दही आपने कोशिश यही करनी है कि थोड़ा सा गाढ़े वाला लेना है। और अब हम यहाँ पर बोल में दही को ऐड करने के बाद साथ ही इसमें ऐड कर देंगे 1/2 टीस्पून हमारे पास अदरक का पाउडर है और 1/2 टीस्पून ही हम इसमें लहसुन पाउडर ऐड करेंगे। अगर आपके पास ये पाउडर फॉर्म में नहीं है चीजें तो आप लोग पेस्ट ऐड कर दीजिएगा, कोई मसला नहीं है। काफी सारे लोग जब चिकन स्टीम को पकाते हैं तो ये अंदर से कच्चा रह जाता है। तो जी आप इसमें ऐसा क्या डालेंगे जिससे चिकन जो है वो अंदर तक अच्छी तरह से गल जाए, मैं आपको मुकम्मल गाइड करूंगी। आप लोग जुड़े रहिएगा हमारे साथ साथ। और यहाँ पर 1/2 टीस्पून ही हम इसमें नमक ऐड करेंगे। 1/2 टीस्पून भर के हम इसमें हल्दी ऐड करेंगे, इससे कलर बहुत खूबसूरत आएगा। 1/2 टीस्पून हम इसमें जीरा पाउडर ऐड करेंगे। 1 टीस्पून भर के हम इसमें खुश्क धनिया पाउडर ऐड करेंगे। ये आप देख सकते हैं थोड़ा सा दरदरा सा हमने पीस रखा है, बहुत ज्यादा बारीक नहीं आपने इसको पीसना, ये बहुत खूबसूरत लगता है। और यहाँ पर 1 टीस्पून भर के हम इसमें लाल मिर्च का पाउडर ऐड कर देंगे। स्पाइसेस आप अपने टेस्ट से कम ज्यादा कर सकते हैं, कोई मसला नहीं है। अगर आप तीखा खाना पसंद करते हैं तो स्पाइसेस ज्यादा ऐड कर लीजिएगा। और अब हम यहाँ पर खूबसूरत सा कलर देने के लिए इसमें 1 से 2 चुटकी ये हमारे पास रेड फूड कलर है वो हम इसमें ऐड कर देंगे। ये ऑप्शनल है, आप डालना चाहे तो डाल सकते हैं, नहीं तो आप इसे स्किप कर दीजिएगा। पर इससे ये होता है कि कलर बहुत खूबसूरत सा आता है। रेड फूड कलर को ऐड करने के बाद यहाँ पर 2 चुटकी ही हमारे पास ये येलो फूड कलर है, ये भी हम इसमें ऐड कर देंगे। बेसिकली मैं आपको रेस्टोरेंट की जो रेसिपी है वो बता रही हूँ, इसलिए ये दोनों कलर आप जरूर ऐड करिएगा। अब जी यहाँ पर बारी आ जाती है इस चिकन को गलाने के लिए। यहाँ पर हम इसमें ऐड करेंगे 1/2 टीस्पून ये हमारे पास कचरी पाउडर है। ये आपको किसी भी अच्छे जनरल स्टोर से, बड़े जनरल स्टोर से इजीली मिल जाएगा, ठीक है। कचरी पाउडर होता है ये बहुत जल्दी चिकन को अंदर तक गला देता है। ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास नहीं है तो आप लोग इसे स्किप कर दीजिएगा, लेमन जूस ऐड कर दीजिएगा। और एक और जबरदस्त सा कलर देने के लिए यहाँ पर ये हमारे पास चिकन टिक्का मसाला है 1/2 टीस्पून, वो हम इसमें ऐड कर देंगे। आप देख सकते हैं स्पाइसेस हमने इसमें ऐड कर दिए हुए हैं। और अब हम यहाँ पर इन सारे मसालों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये लें जी, अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर आप देखिए मसाला हमारा जो है वो बहुत ज़बरदस्त सा मिक्स हो चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये काफ़ी गाढ़ा है, ठीक है। इसीलिए मैंने आपको कहा था कि दही आपने थोड़ी सी गाढ़ी लेनी है और ये मसाला गाढ़ा ही होना चाहिए। अगर ये पतला होगा तो ये चिकन के अंदर तक अच्छी तरह से नहीं लगेगा। और अब हम इस मसाले को इस चिकन के ऊपर अच्छी तरह से लगा लेते हैं। आपने कट्स के अंदर इसको फिंगर की मदद से अच्छी तरह से लगा लेना है, ठीक है, कहीं ये अंदर से फीका ना रह जाए। इसलिए मैंने इसको खुले बर्तन में अच्छी तरह से मिक्स किया है ताकि अच्छी तरह से मैं इसको लगा सकूं।
یہ لیں جی، یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں مسالہ جو ہے وہ ہمارا بہت اچھی طرح سے لگ چکا ہوا ہے. کٹس کے اندر ہم نے بہت اچھی طرح سے مسالہ لگا دیا ہوا ہے اور اب ہم یہاں پر اسے کور کر دیں گے. اسے ہم میرینیٹ کریں گے تقریباً 6 گھنٹے کے لیے. آپ کے پاس ٹائم کم ہے تو آپ لوگ اسے تقریباً 1 سے 2 گھنٹے کے لیے میرینیٹ کر دیجیے گا, اور اگر آپ کے پاس ٹائم کافی زیادہ ہے تو آپ اسے ایک پوری رات کے لیے اچھے سے میرینیٹ کر کے رکھ دیجیے گا. اگر آپ اسے ایک پوری رات کے لیے میرینیٹ کریں گے تو ٹیسٹ اور فلیور جو ہے وہ بہت زبردست سا اور بہت ہی لاجواب سا بن کے تیار ہوگا. اگر آپ نے کچری پاؤڈر اس میں ڈالا ہوا ہے تو آپ اسے تقریباً 2 گھنٹے کے لیے رکھ دیجیے گا. یہ اندر تک اچھی طرح سے گل جائے گا. ملتی ہوں میں آپ سے 6 گھنٹے کے بعد اور چلتے ہیں پھر اسے ایک زبردست سے سٹیم کرنے کی طرف. آپ نے ویڈیو کو اسکپ بالکل بھی نہیں کرنا ہے, ہمارے ساتھ ساتھ جڑے رہنا ہے. یہ لیں جی, یہاں پر ہو چکے ہوئے ہیں 6 گھنٹے اس کو فریج میں رکھے ہوئے, اور آپ دیکھ سکتے ہیں الحمدللہ چکن ہمارا جو ہے وہ زبردست سا یہاں پہ میرینیٹ ہو چکا ہوا ہے. اور اب ہم یہاں پر اس چکن کو سٹیم کرنے کی طرف چلتے ہیں. دوسری طرف گیس پہ رکھیں گے سب سے پہلے 1 عدد کڑاہی, اور اس میں ہم ایڈ کریں گے تقریباً 1 سے 1.5 لیٹر پانی. پانی کو یہاں پر اس میں ایڈ کرنے کے بعد اب ہم گیس کا فلیم آن کریں گے اور اس پانی میں ہم ایک زبردست سا ابال آنے دیں گے. یہاں پر آپ دیکھیے کہ پانی میں ابال جو ہے وہ آنے لگ چکا ہوا ہے, اور اب ہم اس میں یہ 1 عدد سٹیمر رکھیں گے. اگر آپ کے پاس یہ نہیں ہے تو کوئی مسئلہ نہیں, آپ کوئی سی بھی جالی رکھ لیجئے گا. اور آپ جب یہ پروسیس کریں گے تو آپ گیس کا فلیم بالکل لو کر دیجئے گا. سٹیمر کو یہاں پر رکھنے کے بعد اب ہم یہاں پر اس کے اوپر اس طریقے کا ایک فوائل پیپر رکھیں گے. فوائل پیپر کو یہاں پر ایڈجسٹ کرنے کے بعد اس طریقے سے ہم ایک ٹوتھ پک لیں گے اور اس میں ہم سوراخ کرتے جائیں گے. یہ دیکھیے یہاں پر ہم نے بہت اچھی طرح سے اس کے اندر سوراخ کر دیے ہوئے ہیں. یہ سوراخ جو ہے یہ بیسیکلی اسی لیے اس میں کیے جاتے ہیں تاکہ نیچے سے جو پانی کی سٹیم نکلتی ہے وہ اوپر چکن تک ایزیلی پہنچتی رہے. ٹھیک ہے, اور اب ہم یہاں پر اس کے اوپر یہ چکن رکھتے جائیں گے جس کو ہم نے میرینیٹ کر کے رکھا ہوا تھا. چکن کو یہاں پر ہم نے فوائل پیپر کے اوپر زبردست سا ایڈجسٹ کر لیا ہوا ہے, اور اب یہ ہمارے پاس جو مسالہ بچا ہے اسے بھی ہم اس کے اوپر اچھی طرح سے لگا دیں گے. اور اس فوائل پیپر کو یہاں پر اب ہم نے کور کرنا ہے اس چکن کے اوپر اچھی طرح سے, چاروں سائڈ سے آپ نے اسے کور کر دینا ہے. ٹھیک ہے, یہ دیکھیے بالکل اسی طریقے سے. اور اب ہم یہاں پر ٹوتھ پکس کی مدد سے اچھی طرح سے اس کے چاروں طرف بھی تھوڑے سے سوراخ کر دیں گے تاکہ سٹیم جاتی رہے اس کے اندر. گیس کا فلیم یہاں پر بالکل لو کریں گے اور اسے یہاں پر اب ہم کور کر دیں گے 20 سے 25 منٹ کے لیے بالکل 0 فلیم پہ. فلیم آپ نے ہائی اس کا بالکل بھی نہیں کرنا. آپ دیکھ لیجئے گا اگر اس میں پانی جو ہے وہ کم رہے گا تو پانی اوپر سے آپ اور ایڈ کر دیجئے گا. ملتے ہیں 20 سے 25 منٹ کے بعد. جانا آپ نے بالکل بھی کہیں نہیں ہے, ہمارے ساتھ ساتھ جڑے رہنا ہے. یہ لے جی, یہاں پر ہو چکے ہوئے ہیں اسے بالکل لو فلیم پہ کور کیے ہوئے تقریباً 30 سے 35 منٹ. اور اب ہم اسے کھول کے چیک کر لیتے ہیں. آپ نے یہاں پر بہت احتیاط سے فوائل پیپر کو یہاں پر آپ نے اوپن کرنا ہے. بہت ساری سٹیم وغیرہ اس کے اندر ہوتی ہے جس سے آپ کے ہاتھ جو ہے وہ جل سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں الحمدللہ چکن ہمارا جو ہے وہ بہت زبردست سا گل چکا ہوا ہے. یہ دیکھیے چکن جو ہے وہ بہت زبردست سا گل چکا ہوا ہے. چلتے ہیں فائنل لک کی طرف. آپ لوگوں کو ڈش آؤٹ کر کے دکھاتے ہیں کہ یہ کتنا زبردست, کتنا ٹیسٹی اور کتنا جوسی بن کے تیار ہوا ہے. فائنل لک کو آپ نے مس بالکل بھی نہیں کرنا. تو یہ لیجئے ماشاءاللہ الحمدللہ الحمدللہ بہت ہی زبردست, بہت ہی ٹیسٹی, بہت ہی شاندار چکن سٹیم لیگز کی جو ریسیپی ہے وہ بن کے ریڈی ہو چکی ہے. یہاں پر خوشبوؤں کے تو کیا ہی کہنے, بہت کمال کی خوشبو آ رہی ہے. آپ کے گھر آئے ہوں مہمان تو آپ اس چکن سٹیم لیگ کو ضرور بنائیے گا, انشاءاللہ سبھی بہت پسند کریں گے. آپ لوگ اسے انجوائے کریں رائس کے ساتھ, نان کے ساتھ یا پھر چپاتی کے ساتھ. یہ ہر طرح سے بہت ٹیسٹی لگنے والا ہے. مجھے امید ہے آپ کو آج کی چکن سٹیم لیگز کی ریسیپی بہت پسند آئی ہے. اگر آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہو تو میری ویڈیو کو لائک کریے گا. اگر آپ میرے چینل سبحان فوڈ سیکرٹ پہ نئے آئے ہیں تو سبسکرائب کیے بنا مت جائیے گا. مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. میں ملتی ہوں آپ سے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ, نیکسٹ ریسیپی کے ساتھ. تب تک رکھنا ہے آپ نے اپنا ڈھیر سارا خیال. دعاؤں میں مجھے یاد رکھنا ہے. ہنستے رہیے گا, مسکراتے رہیے گا, یوں ہی آپ ہمارے ساتھ ساتھ رہیے گا. ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے اپنے فرینڈز اور فیملی ممبرز کے ساتھ ضرور شیئر کریں. ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے آپ سبھی کو کرتی ہوں اللہ حافظ.